अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाजरीन, साइफर केस में आज फिर वही हुआ जिसका डर था। बहुत बड़ा ब्लंडर हुआ। लेकिन इमरान खान साहब ने आज जज की भी और जेल सुपरिटेंडेंट की भी बोलती बंद करा दी है। आज एक बड़ा धुआंधार मुकालमा हुआ। इमरान खान साहब के वकला जो इस समात के अंदर मौजूद थे, उन्होंने क्या बातचीत की उसकी तफसील भी आपके सामने रखते हैं। और एक बहुत बड़ा तजाद अब खुल के सामने आ गया है। एक दफ़ा फिर साइफर केस को ब्रेकें लगने जा रही हैं। इसकी डिटेल भी है और इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की आज चढ़ाई भी है जो काबिल जिक्र है। इन तमाम चीज़ों के ऊपर तफसील से बात करते हैं। आज साइफर केस की जो ऑफिशियली जो डिक्लेयर्ड हुई जेल समात, उसका आज पहला दिन था। आज पहली समात थी और अडयाला जेल में आज इमरान खान साहब भी थे, शाह महमूद कुरैशी साहब भी थे। और आज जब कहा गया था कि सहाफ़ियों को अंदर जाने की इजाज़त होगी, ये ओपन ट्रायल होगा, और सहाफ़ी आज सुबह जज के पहुंचने से पहले भी सहाफ़ी वहां पे पहुंचे। और हैरान कुन तौर पर इमरान खान साहब के इस केस को कवर करने के लिए पाकिस्तान के जो सहाफ़ी हैं, उसके अलावा बड़े बड़े इदारों के आलमी मीडिया के वाबस्तगान भी आज वहां पे पहुंचे। वहां पे वो देखे गए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अंदर जाने से उनको इजाज़त नहीं मिली, उनको अंदर जाने से मना किया गया। आज जब ये केस की जो समात है ये शुरू हुई, तो केस की समात शुरू होते ही इमरान खान साहब के वकला की तरफ से, शाह महमूद कुरैशी साहब के वकला की तरफ से बड़ा जारहाना अंदाज अपनाया गया। उन्होंने कहा कि आप हमें सबसे पहले ये बताएं कि मीडिया को इजाज़त क्यों नहीं मिल रही। इससे पहले का जो हुक्म हुआ था इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, जब ये कहा था कि साइफर केस का जो ट्रायल होगा अब वो ओपन कोर्ट के अंदर होगा, वो ओपन ट्रायल होगा। और उसके बाद लास्ट टाइम जब जज अबू हसनात साहब ने इस केस की समात की थी, तो उन्होंने भी इस चीज़ के ऊपर जोर दिया था। उन्होंने खुद ये कहा था कि अब जो ट्रायल होगा वो ओपन कोर्ट के अंदर होगा और उसमें सहाफ़ियों को भी अंदर जाने की इजाज़त होगी। लेकिन आज ऐसा नहीं हुआ। आज तमाम सहाफ़ी वहाँ पे पहुंचे, मुख्तलिफ इदारों के सहाफ़ी वहाँ पे पहुंचे। उन्होंने जज अबू हसनात को सहाफ़ियों की एक फहरिस्त भी फराम की गई कि आप इन सहाफ़ियों को, इन मीडिया नुमाइंदगान को अंदर जाने की इजाज़त दें। लेकिन आज आखिर पे सिर्फ 20 मिनट की समात के लिए 3 लोगों को अंदर जाने की इजाज़त मिली, लेकिन उसके अलावा किसी और को अंदर जाने की इजाज़त नहीं मिली। एक तो खान साहब के जो वकला थे, उन्होंने आज ये कहा कि आप ये जो इस वक्त जो ट्रायल चल रहा है, ये एक दफ़ा फिर हम इसको चैलेंज करने जा रहे हैं। चूँकि इससे पहले इजाज़त दी गई थी सहाफ़ियों को अंदर आने की और ये जो ट्रायल था ये ओपन ट्रायल डिक्लेयर हुआ था। लेकिन आज ये फिर ऐसा हो रहा है कि इमरान खान साहब का जो ट्रायल है, शाह महमूद कुरैशी का जो ट्रायल है, ये इन कैमरा कर दिया गया है। तो इसके ऊपर खान साहब जो है वो खुद भी आए रोस्टम के ऊपर। उन्होंने बड़ा शोर मचाया। उन्होंने कहा कि मैंने ये जो केस था, ये जो साइफर था, ये जनरल बाजवा के नाम पे आया था और इसमें बहुत सारे जो ताकतवर लोग हैं उनका नाम भी आता है। उन्होंने कहा कि मैं उस वक्त वज़ीर आज़म था, साइफर मुझे हटाने के लिए आया। तो साइफर किसको आया? ये साइफर जनरल बाजवा को आया था और मैंने उस वक्त साइफर की इंक्वायरी का हुक्म दिया था और इसमें कुछ ताकतवर लोग मुलव्वस हैं, उनको बचाने की कोशिश की जा रही है। मुझे अल्लाह के सिवा किसी का डर नहीं। हमें बकरियों की तरह बंद कर दिया और मुजरिम नवाज शरीफ को वहां से यहाँ ले आए। ये इमरान खान साहब ने कहा और उसके बाद उन्होंने कहा कि मुझे इस सिस्टम के ऊपर भी एतबार नहीं है। यूं साइफर की जो कार्रवाई थी वो अब सोमवार के ऊपर चली गई है। पीर के रोज अब साइफर की दोबारा कार्रवाई होगी और उसमें जो नकूल है वो फराहम की जाएंगी। इस पे शाह महमूद कुरैशी साहब जो थे, उन्होंने भी एतराज किया। उन्होंने कहा कि आप हमें ये बताएं कि आप किस कानून के तहत हमारा सीक्रेट एक्ट के तहत हमारा ट्रायल कर रहे हैं। आप जिस कानून के तहत हमारा ट्रायल कर रहे हैं उस कानून के ऊपर वो कानून का दर्जा हासिल ही नहीं कर सका। क्योंकि आप बुलाएं आरिफ अलवी साहब को और उनको आप बुलाकर हलफ लें उनसे, वो ये कहते हैं कि उन्होंने इस कानून के ऊपर दस्तखत ही नहीं किया हुआ। उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब ने यह भी कहा कि मेरा जो एक वकील है, मैं इतने महंगे वकील नहीं कर सकता। और शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा कि इमरान खान साहब के पास वसाइल ज़्यादा हैं, उनके महंगे महंगे वकील हैं और हमारा जो ट्रायल है उसको पब्लिक किया जाए। और उन्होंने बहुत एतराज़ उठाया, तमाम मीडिया के लोगों ने एतराज़ उठाया। उन्होंने शोर मचाया कि हमारा जो ट्रायल है इसको पब्लिक किया जाए। उन्होंने एतराज़ आयद किए, लेकिन उसके बाद उनके एतराज़ात की ये बात कुछ वक्त के लिए जो है वो 3 लोगों को सिर्फ अंदर जाने की इजाज़त दी गई, लेकिन ज़्यादा लोगों को अंदर जाने की इजाज़त नहीं मिली। मीडिया के लोगों की तस्दीक की गई और उसके बाद जो सुपरिटेंडेंट जेल थे उन्होंने एक बहुत बड़ी 2 नंबरी की। उन्होंने ये किया कि जहाँ पे जब ये अदालत ने हुक्म दे दिया है कि ये ट्रायल ओपन होगा, इसमें सहाफ़ियों को इजाज़त होगी, इसमें आम पब्लिक को इजाज़त होगी, और सहाफ़ी वहाँ पे पहुँच गए, अडयाला जेल के गेट के ऊपर वहाँ पे पहुँचे। लेकिन उसके बावजूद
عدالت کے احکامات کے باوجود صحافیوں کو اندر نہیں جانے دیا گیا. جو سپرنٹینڈنٹ جیل تھا وہ ڈٹ گیا, اس نے کہا جی کہ کوئی اندر نہیں جا سکتا. اس کے بعد انہوں نے بہانے کیے, انہوں نے کہا جی کہ کوئی آئے گا تو ہم ان کو اندر جانے دے دیں گے, اور جب کوئی آئے گا ہی نہیں تو ہم کسی کو بلا نہیں سکتے, یہ انہوں نے جھوٹ بولا. اس کے بعد خان صاحب کے جو وکلا تھے وہ باہر آئے, وہ اس بات کو لے کر بہت زیادہ ان کے کنسرن تھے. انہوں نے کہا کہ جو صرف 3 میڈیا کے جو نمائندگان تھے ان کو اندر جانے کی اجازت ملی, اور صرف 20 منٹ کے لیے ان کو اندر جانے کی اجازت ملی, اور باقی لوگوں کو اندر جانے کی اجازت نہیں ملی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب میڈیا پہنچا تو اس وقت جو سماعت ہے وہ ختم ہو چکی ہوئی تھی, اور پروسیکیوٹر جو ہیں وہ عدالت سے روانہ ہو چکے ہوئے تھے. آج سماعت میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کی بھی دھجیاں اڑائی گئی, اور انہوں نے صرف ایک آرڈر کیا تھا, لیکن اوپن سماعت کے لیے صرف آرڈر کافی نہیں ہوتا. عدالت کے اندر عام لوگوں کی بھی رسائی ہونی چاہیے, اور میڈیا کے لوگوں کی بھی رسائی ہونی چاہیے. انہوں نے کہا کہ جیل ٹرائل کا جو آرڈر ہے ہم اس کو چیلنج کر رہے ہیں, اور وکلا کی تمام ٹیموں کو اندر جانے کی اجازت تک نہیں دی گئی, اور صرف 10 لوگ جو ہے وہ اس کیس میں اندر موجود تھے. خان صاحب کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ بڑے پر امید تھے, بڑے جو ہے وہ پر اعتماد تھے, اور انہوں نے کہا کہ مجھے اس سسٹم کے اوپر کوئی اعتبار نہیں ہے. اور جج ابو حسنات جو تھے وہ آج اپنی گاڑی انہوں نے خود چلائی, وہ وہاں پہ پہنچے, جو ایف آئی اے کی ٹیمیں تھیں وہ وہاں پہ پہنچی, پروسیکیوشن کی جو ٹیمیں تھیں وہ وہاں پہ پہنچی, اور یوں یہ جو ٹرائل تھا ایک دفعہ پھر تحریک انصاف اب اس کو جو ہے وہ چیلنج کرنے جا رہی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو آرڈرز تھے ان کی توہین ہوئی ہے, اور جیل سپرنٹینڈنٹ جو ہے حیران کن طور پر وہ اتنا پاورفل بن گیا ہے کہ اس کو کسی بھی آرڈر کا پاس نہیں ہے, نہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر کا پاس ہے. اور اصولی طور پہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جج ابو حسنات صاحب جو ہیں وہ ان کو پوچھتے, اور عمران خان صاحب نے بھی آج بڑی چڑھائی کی جیل سپرنٹینڈنٹ کے اوپر کہ یہ سب جو ہے وہ کیسے ہو رہا ہے, اور جگہ جو تھی اس کو بھی اس کے اوپر بھی اعتراض اٹھایا گیا کہ جو سائفر کا ٹرائل کرنے کی جو جگہ ہے اس کو مختص ہونا چاہیے, اور صحافیوں کی پراپر اندر آنے کی ان کو اجازت ملنی چاہیے. اور جج ابو حسنات صاحب کو چاہیے یہ تھا کہ وہ سپرنٹینڈنٹ جیل کے اوپر توہین عدالت کرتے کہ آپ کو جب یہ حکم واضح طور پہ دے دیا گیا ہے, اور باہر بالکل باہر جو ہے وہ دیوار کے ساتھ گیٹ کے اوپر صحافی جو ہے وہ کھڑے ہیں, اور کئی گھنٹے وہ لوگ وہاں پہ خوار ہوتے رہے, لیکن ان کو ٹس سے مس نہیں ہوئی, اور عدالتی احکامات کی بھی دھجیاں اڑائی گئی. اب تحریک انصاف کے پاس بالکل 3-4 جو بڑی جینون گراؤنڈز ہیں وہ موجود ہیں اس ٹرائل کو دوبارہ ریورس کرنے کے لیے. ایک تو سب سے بڑی گراؤنڈ یہ ہے, جج صاحب نے خود کہا کہ اس ٹرائل کو اوپن ہونا چاہیے, صرف میڈیا کے لیے نہیں بلکہ جنرل پبلک کے لیے بھی اوپن ہونا چاہیے. تو آج وہ چیز دیکھنے کو نہیں ملی. جیل سپرنٹینڈنٹ کو حکم دیا گیا تھا کہ اب ان کو چاہیے تھا کہ وہ اس کے اکارڈنگ انتظامات کرتے, صحافیوں کو اندر جانے کی اجازت ہوتی, ایسا بھی نہیں ہوا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایکٹ ہے جس کے اوپر سب سے زیادہ پٹاس پڑے گا کہ عارف علوی صاحب نے اگر اس ایکٹ کے اوپر دستخط نہیں کیا, جو کہ انہوں نے حلف لے کے کہا تھا کہ میں نے اس کے اوپر دستخط نہیں کیا ہوا, تو اصولی طور پہ اب وہ جو ہے وہ ایکٹ تو بن ہی نہیں سکتا جب عارف علوی اس کے اوپر دستخط وہ کہتے ہیں کہ میں نے نہیں کیے. یعنی کہ آپ بے شمار ایسی ریزنز ہیں موجود ہیں گراؤنڈ کے اوپر کہ جن کی بنیاد پر ایک دفعہ پھر اس کو بریکیں لگ سکتی ہیں. بہرحال اگلی سماعت جو ہے وہ پیر کے روز ہوگی, اور پیر کے روز ہی یہ اب کہا جا رہا ہے کہ نقول تقسیم ہوں گی, اور جو چالان کی نقول تقسیم ہونے کے تقریباً 1 ہفتے بعد دوبارہ فرد جرم جو ہے وہ اس کیس میں عائد کی جائے گی عمران خان صاحب کے اوپر. اس دوران بڑا اعتراض یہ بھی اٹھایا گیا کہ ہمارے بے شمار جو کیسز ہیں وہ مختلف کورٹس کے اندر پڑے ہوئے ہیں, ان میں پروسیکیوشن جو ہے وہ لیت و لال سے کام لے رہی ہے, اپنا پراپر کام نہیں کر رہی ہے, اور عمران خان صاحب بڑے پر امید ہیں, ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا, اور انہوں نے یہ واضح کر دیا کہ مجھے اس سسٹم کے اوپر ہی کوئی اعتبار نہیں ہے, اور سائفر جو ہے وہ باجوہ صاحب کے نام آیا تھا. بہرحال اب خان صاحب کی لیگل ٹیم ایک دفعہ پھر اس کو چیلنج کرنے جا رہی ہے. ہوگا یہ ٹرائل اوپن, یہ جو مرضی کر لیں, خان صاحب تک میڈیا کی رسائی ہوگی. صرف آج 3 لوگوں کو جانے کی اجازت ملی ہے, تو اگلی سماعت کے اوپر ممکن ہے کہ یہ معاملہ بھی ریزالو ہو جائے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.